नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वला तुल्क़ू बिअयदिकुम इलत तहलुक़ति। आमनतु बिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन किराम, आज का जो मौजू है या टॉपिक है वो बड़ी अहमियत के हामिल है, क्योंकि जैसा कि आपको मालूम है कि ये साल दिसंबर का अपने ख़त्म पर है और ईसवी साल या शमसी साल जिसे कहते हैं उसका जो 21वीं यानी कि जो हमारा 20वीं साल जो है ये मुकम्मल होकर अब 20वां साल हमारा शुरू हो रहा है, जिसे हम कहते हैं कि ये शमसी साल का आगाज़ जनवरी से जब हमारा होता है। तो जब ये साल शुरू होता है तो आपने देखा होगा कि लोग मुख्तलिफ़ तरीके से एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं और कोई हैप्पी न्यू ईयर कहता है, कोई नौज़बिल्ला नाच गाना भी हो रहा होता है, कहीं पर वन व्हीलिंग भी चल रही होती है और कहीं पर हमने देखा है कि लोग आतिशबाजियाँ कर रहे होते हैं और कहीं पर नौज़बिल्ला मिन ज़ालिक शराब नोशी या ऐसे नाजायज़ काम जो इस्लाम की रूह से बिल्कुल ममानियत है जिनकी, वो काम कर रहे होते हैं। तो आया इस्लाम के अंदर हैप्पी न्यू ईयर मनाना या नए साल की मुबारकबाद देना ये कैसा है? तो सबसे पहले हम जानें कि अल्लाह के यहाँ साल की या महीनों की क्या कदर मंजिलत है। तो हमें सूरह तौबा के अंदर ये वाज़ेह नज़र आता है कि अल्लाह ताला फरमा रहा है इन्नल्लाह यसना शहरन, कि अल्लाह ताला ने अपने वाज़ेह कुरान पाक की एक आयत के अंदर फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक 12 महीने। इससे मुराद ये है कि जो हमारे नज़दीक यानी कि उलमा और हमारे मुहद्दिसीन और हमारे मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इस आयत के तहत 12 महीने वो कमरी साल के जो 12 महीने हैं, जिसे आप चाँद की तारीखों को देखते हैं, जिसके ज़रिए हम हज या उम्रा या जिसे हम हज कहते हैं या फिर हम रमज़ान के महीने कहते हैं, इनके जो रोज़े रखते हैं तो ये हम कमरी साल के मुताबिक रखते हैं या और भी दीगर जो हमारी मजहबी रसूमात हैं। लेकिन जब बात आती है शमसी साल की या ईसवी साल की, तो हम इस साल को दुनियावी लिहाज से लिया करते हैं, लेकिन इस्लाम के नज़दीक जो भी मजहबी रसूमात जिसे आप कहें, जैसे कि रमज़ान है, जैसे कि हज है, इन महीनों की जो हम शान अज़मत जो मनाते हैं वो कमरी महीने के तहत या कमरी साल के तहत मनाया करते हैं। अब आया ये जो सवाल पैदा होता है कि ये जो ईसवी साल है या आप शमसी साल जिसे आप कहते हैं, इसमें एक दूसरे को मुबारकबाद देना जायज़ है कि ना जायज़ है? तो याद रखिएगा कि चाँद भी अल्लाह ने बनाया है और सूरज भी अल्लाह ने बनाया है। तो चाहे सूरज हो चाहे चाँद हो, दोनों ही की तारीख जब आती है तो अगर आप मुबारकबाद देते हैं तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं, क्योंकि आप किसी को मुबारकबाद तब देते हैं कि आप उस नेमत का चर्चा कर रहे होते हैं। मैंने आपको पहले वादे कर दिया कि अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक जो है 12 महीने वो कमरी साल के मुताबिक इस्लाम के नज़दीक है, लेकिन शमसी साल की मुबारकबाद देना ये भी एक नेमत उज़्मा की नेमत का शुक्र बजा डाला है। कुरान ने फरमाया वो अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, जब तुम्हें कोई नेमत मिले उसका चर्चा करो। तो अल्लाह ताला आपको जो नया साल का आगाज़ हो रहा है, एक नई नेमत अता फरमा रहा है, एक महीना आपको अता फरमा रहा है कि आप उससे शुक्र बजाना किया। अल्लाह तूने हमें एक और मौका दिया तेरी इबादत का, तेरी ज़िक्र का, तेरे शुक्र का, तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं। लेकिन ऐसा ना हो कि साल की मुबारकबाद देने में कुछ ऐसे रसूमात शामिल हो जाएं जो इस्लाम के ख़िलाफ़ हो। मिसाल के तौर पे शराब नोशी करना, मिसाल के तौर पे वन व्हीलिंग करना, मिसाल के तौर पे आतिशबाजी करना, मिसाल के तौर पे जो लोग ज़िनाकारी या यानी कहने के ऐसे काम में पड़ जाते हैं जो इस्लाम के ख़िलाफ़ है, तो इस्लाम इसकी इजाज़त बिल्कुल नहीं देता। जैसे मिसाल के तौर पर मैंने आपके एक बात कही कि कुरान वाले फरमा रहा है वला तुल्क़ू बिअयदिकुम इलत तहलुक़ति, कि अल्लाह ने फरमाया कि और अपने हाथों हलाकत में ना पड़ो। यानी आपको मालूम है कि इस साल आप बज़ाब्ते लोग इस रात लड़के नौजवान व्हीलिंग करते हैं और कहते हैं रेस लगाते हैं, तो कुरान वाज़ेह फरमा रहा है कि अपनी हाथों के ज़रिए तुम हलाकत में नहीं पड़ जाना कि पतला एक दूसरे रेस लगाते रहते हैं। हमने भी खुद मामला देखे कि लड़के
ان کے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، مر جاتے ہیں، برے چہرہ بگڑ جاتا ہے، ہاتھ پیر ٹوٹ جاتے ہیں، تو خوشیاں منانا ہے جو اسلام نے عطا فرمایا۔ لیکن قرآن نے واضح جو فرمایا، سورہ بقرہ کی یہ آیت ہے کہ اپنے ہاتھوں یعنی کہ ہلاکت میں نہ پڑ جاؤ، کہ اپنے ہاتھوں سے ہم نے اپنی ہلاکت کو جو ہے وہ خود خرید لیا، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں راستہ بتایا کہ تم اس رات 2 نفل پڑھ کے، اس رات اللہ کو سجدہ کر کے، صدقہ خیرات کر کے اللہ کا شکر ادا لاتے ہیں، لیکن تم نے کیا کیا؟ اپنے آپ کو ایسے کھیل میں ڈال لیا جس کے ذریعے تمہاری جان جا سکتی تھی۔ پھر دوسری بات، قرآن میں واضح اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو اس رات لوگ شراب نوشی، آپ نے دیکھا کہ شراب ایسے دکانوں پہ، ان کی جو دکانیں شرابوں کی بیکری ہوتی ہے، جیسے نعوذ باللہ کوئی عام سودا بک رہا ہوتا ہے، لوگ گناہ کے کام، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ شراب نوشی یا ایسے نشے کے کام کرنا، اس رات کھلے عام لوگ شراب پی رہے ہوتے ہیں، گناہ کے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور شرابیں ایسی بک رہی ہوتی ہے جیسے عام سودا دکان پہ بک رہا ہو۔ تو اللہ سے ڈریے اور یقین مانے، ایسے حرام کام سے بچیے، کیونکہ قرآن نے واضح فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے سورہ مائدہ کے اندر، اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، شراب، جوا، بت، پانسے، ناپاکی نہیں، شیطانی کام ہے، تو ان سے بچتے رہو۔ کیوں بچتے رہو؟ کہ فلاح پاؤ۔ اللہ تعالیٰ واضح فرما رہا ہے کہ یہ شیطانی کام ہے، شراب پینا، یہ جوا کھیلنا، اور اس رات آپ دیکھیں لوگ پتہ نہیں کس کس کام میں پڑے ہوتے ہیں جو اسلام کے بالکل خلاف نظر آتا ہے، اور کہتے ہیں ہم تو خوشیاں منا رہے ہیں، ہم تو ہیپی نیو ایئر منا رہے ہیں۔ بھائی یہ تمہارا ہیپی نیو ایئر ایسا نہ ہو کہ تمہارے لیے اینڈنگ ایئر بن جائے، یہ دنیا کو فوقیت دے رہے ہو دین کی خاطر، یعنی آخرت کو فوقیت دینے کے بجائے ہم دنیا کو فوقیت دے رہے ہیں، کہ اللہ نے ہمارا ایک دن بڑھایا تو ہے، لیکن ایک دن جن دن بڑھایا ہے وہ اللہ کی خوشی میں مناؤ نا، لیکن اللہ کی شکر گزاری میں مناؤ، نہ کہ اللہ کی نافرمانی مناؤ۔ جب نافرمانی سے ہی آغاز ہوگا تو آخر کا دن کیسا گزرے گا؟ خدا را ان چیزوں سے بچیں۔ اور یہ جو آتش بازی آپ دیکھتے ہیں اور یہ فضول جو خرچے نظر ہمیں آتے ہیں، یہ لوگ ایسے کام میں پڑ جاتے ہیں کہ جو پیسے ضائع کرنا ہے، ایک بھوکے کو کھانا کھلا دینا زیادہ بہتر ہے نا کہ ایسے آپ پیسے ضائع کریں۔ قرآن واضح فرما رہا ہے، نہ فرمایا ولا تبذیرا، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ کسی طرح کے بیجا خرچ نہ کرو، کیونکہ بیجا خرچ کرنے والے شیاطین کے بھائی ہوتے ہیں۔ اب ذرا غور فرمائیں، اللہ تعالیٰ اخوان الشیاطین ہی فرمایا اس آیت کے اندر، اللہ تعالیٰ نے کہ وہ شیطان کے بھائی ہیں جو بیجا خرچ کر رہے ہیں۔ اب سوچیں یہ آتش بازی میں پیسہ لگنا، کہ تھوڑی سی لوگوں کو واہ واہ آپ یہ کر کے آپ اتنے بڑا واہ واہ بڑا اچھا کام کر دیا، بھائی آپ نے لوگوں کے پتہ نہیں لوگ بیمار ہوتے ہیں، یہ دھوڑ دھکے، یہ بم پٹاخے، کوئی کسی کے دل کا مرض ہے، کسی کو کیا پریشانی ہے، کس معاملے میں لوگ مبتلا ہیں، اور آپ اس طرح سے خوشیاں منا کر کسی کی دل آزاری کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے کہ مسلمان کون ہے؟ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان بچے۔ آج تو حال یہ کہ ہمارے نوجوان موٹر سائیکل سے سلنسر نکال کر منہ پہ بجا بجا کر لوگوں کے نیندیں خراب کر دیتے ہیں۔ میرے بھائی ان سے پوچھے کہ وہ جو بزرگ بیچارے ابھی نیند بڑی مشکل سے سویا ہے، اس کے کانوں میں جب آواز آتی ہے اس کا دل کا حال کیا ہوتا ہے؟ تو خدا را خوشیاں منانی ہے، چاہے آپ قمری سال کی منائیں، چاہے آپ شمسی سال کی منائیں، لیکن خوشیاں منائیں اسلام کے دائرے، خوشیاں ایسی منائیں جس سے اللہ اس کا رسول راضی ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی خوشی منانے کی توفیق عطا فرمائے جس کے ذریعے ہماری آخرت بھی سنورتی ہو، ہماری دنیا بھی سنورتی ہو۔ اور پھر میں ایک بات کہوں گا کہ کیا ہی بہتر نہیں ہوگا کہ جب سال کا آغاز ہو رہا ہو اور ہم اپنے پیارے نبی علیہ السلام پر درود السلام پڑھتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر رہے ہوں کہ اللہ اس سال ایسا سال ہم رکھنا کہ ہمیں تیری محبت مل جائے، تیرے رسول کی محبت مل جائے، اور اللہ ہر وبا سے ہمیں محفوظ فرمانا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق اللہ۔